Mara, welcome to Learning from Life Initiative, series of conversation with overseas Pakistanis. मैं फरजाना शाहिद, co-founder of Learning from Life Initiative. आप कैसे हैं? बहुत अच्छे जी, अल्लाह के बहुत करम। सुमारा, आप ये बताएं कि आप यूके में कब और कैसे आए? सबसे पहले तो ये बताएंगे, अपनी बाकी बातें बाद में होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट ऑफ ऑल जी, मैं आप का शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे इस प्लेटफॉर्म पे लिया, सो आई कैन शेयर माय जर्नी आपके साथ और व्यूअर्स के साथ और तमाम सुनने वालों को और देखने वालों के साथ मैं शेयर कर सकूं व्हाट आई हैव बीन थ्रू, व्हाट आई हैव सीन एंड और मैं कब आई। मैं जी यूके में 1988 में मैं आई यहाँ पे। I would keep things very brief. I've joined my husband in 1988 and since then I wouldn't say कि मैं तब से मैं यहाँ पे हूँ. In between I've been in Pakistan for 3 years. So technically I would say कि 93 onwards मैं यहाँ पे permanent basis पे हूँ. अच्छा, ये बताइए कि आप किस तरह से कंपेयर करेंगे पाकिस्तान की जो सोसाइटी है उसको यहाँ पे, जहाँ पे अब आपने जो जर्नी किया और उसमें यहाँ पे अब आप रह रहे हैं. तो हम शुरू करते हैं कि फैमिली लाइफ से, कि फैमिली लाइफ में क्या आपको, किस तरह से आप कंपेयर करते हैं? आप पूछना चाह रहे हैं 1988 से पूछना चाह रहे हैं या आज की फैमिली लाइफ के बारे में पूछना चाह रहे हैं? मैं इस तरह से इसको, हाँ, मैं इसको जरा क्लियर करता हूँ कि पाकिस्तान में जो फैमिली स्ट्रक्चर है जी, और यहाँ पे यूके में जहाँ आप रह रहे हैं वहाँ पे जो फैमिली स्ट्रक्चर है, एक जो ब्रॉडर मेन स्ट्रीम कल्चर है उसके साथ कनेक्ट करते हुए किस तरह से आप क्या फ़र्क महसूस करते हैं या सेम आपको लगता है? तो क्या उसमें मुख्तलिफ क्या है? देखिए जी, पाकिस्तान में अगर आप देखें तो बेसिकली बिकॉज मैं आज़ाद कश्मीर से ताल्लुक़ रखती हूँ, तो वहाँ पे एक फैमिली जॉइंट सिस्टम है जहाँ पे ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं, आपके पेरेंट्स के सिबलिंग्स भी, फादर के सिबलिंग्स भी साथ रह रहे होते हैं, जो मैरिड हैं वो भी रह रहे होते हैं, अनमैरिड भी रह रहे होते हैं, तो एक इज अ चेन ऑफ रिश्तों की चल रही होती है, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है. तो यहाँ पे जब मैं 1988 में आई तो I've seen very similar culture कि जहाँ पे आपके पेरेंट्स भी आपके साथ हैं, आपके हस्बैंड के सिबलिंग्स भी साथ हैं ड्यू टू फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स आई वुड से. तो वो जो उस वक्त जो फैमिलीज आई थी आई वुड से 1960s में 70s में, इन लोगों ने माइग्रेट किया था जी प्योरली इकोनॉमिकल रीजंस के लिए इन्होंने माइग्रेशन की उस वक्त, और द एम वाज कि we will earn enough money और हम लोग वापस पाकिस्तान जाएंगे. लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इन लोगों ने अपनी फैमिलीज को मिलवाना शुरू कर दिया एंड एक स्ट्रगल थी कि बैक होम जो है वहाँ पे अब हमारे बिकॉज रिश्तेदार जो हैं, अजीज और अकारब जो हैं, वो बिकॉज दे नॉट फाइनेंशियली वेरी वेल ऑफ, तो वो ये था जी कि उनको सपोर्ट किया जाए. तो उनको सपोर्ट करने का सिलसिला शुरू हुआ. उन सपोर्ट जो थी वो बाहु को क्रुक था कि नो मैटर व्हाट हमने उन्हें सपोर्ट करना है, उनको उनके लाइफ स्टैंडर्ड को बेहतर करना है, उनको जो हमारे पास नहीं था आज हमारे पास है, हमने उनको देना है. तो उस स्ट्रगल में ये था जी कि एक बच्चों की शादी का भी इनफैक्ट वो करते थे कि बाय फोर्स मैरिजेस अरेंज करती थी, वेदर देयर इज अ मेंटल कैपेबिलिटी है या नहीं है, वो इस चीज़ को नहीं देखते थे. उनका ये होता था जी कि बस मैं बात कर रहा हूँ, फादर बात कर रही है, मदर बात कर रही है, मेरे भाई का बेटा है, मेरी बहन का बेटा है. और पेरेंट्स इस तरह से, नो डिसरिस्पेक्ट टू एनीवन, लेकिन इस तरह से था कि अगर मदर अपनी तरफ दे आई है रिश्ता तो फादर ने कहा जी कि ये अब बच्चा है तो इसका मैंने अपनी तरफ देना है. So they try to equalize कि दोनों साइड के लोग जो हैं वो फाइनेंशियली सिक्योरिटी को देखा जाता था. फिर था जी कि अब ठीक है ये चीज़ होगी, अब वी नीड अ नेम कि वो हमारे पास खाने के लिए इनफ हो गया है एंड थोड़ी बहुत स्टेबिलिटी है, अब हमें एक नेम चाहिए. उस नेम के चक्कर में उन्होंने कहा जी कि हमने घर बनाना है वहाँ पे, और घर बनाने की क्रेज शुरू हुई जी कि बड़े से बड़ा घर, बड़े से बड़ा घर. यहाँ पे आप बेशक डिफिकल्टीज में रह रहे हैं, आपने आई डोंट नो यू सीन द हाउस सीन यहाँ पे या नहीं, पर ये था कि एक जैसे ही घर होते हैं बाय 2-3 बेडरूम्स के, एंड आप स्ट्रगल में हैं, 3-4 8-10 बंदे भी रह रहे हैं, बस का इससे ज्यादा बंदे रह रहे हैं, और लेकिन ये था कि बैक होम पैसे भिजवाने और वो चीज सिलसिले शुरू करना है. अब ऐसे से शिफ्ट जो है वो चेंज होती गई, बिकॉज क्या हुआ कि लोग जब फाइनेंशियली आसूदा होते गए, बैक होम पे आसूदगी आती गई, लेकिन जब आसूदगी बैक होम आती गई
تو انہوں نے کہا جی کہ آپ کون ہو. یہ ایک ایشو آیا. I'm very bold to say these things جو میں نے خود آبزرو کی ہیں, دیکھی ہیں, لیکن نارملی اس نارم کی اس قسم کی بات کہی نہیں جاتی ہے. تو وہ یہاں پہ یہ وجہ کہ وہاں پہ جب آپ پہلے تو آپ جاتے تھے کہ جب تک آپ سوٹ کیسز لے کے جا رہے ہیں, پریزنٹس لے کے جا رہے ہیں, آپ کی ایک آؤ بھگت ہوتی تھی. آئی ریمبر اپنے پیرنٹس کے ساتھ جب ہم اپنے ننہال میں جاتے تھے تو وہاں سے لوگ آلدو سوٹ کیسز تو نہیں لے کے جاتے تھے, لیکن بیکاز ان کا پیار ایسا تھا کہ فیملیز آتی تھیں رات کو لالٹین اٹھائے ہوئے, وہ لوگ میل 2 میل کا رات کو سفر کر کے شام کو بیٹھیں گے, گپ شپ لگائیں گے. تو یہاں سے جب جاتے تھے تو وہ یہ ہوتا تھا کہ سوٹ کیسز میں آف کورس پریزنٹس ہوتے تھے اینڈ لوگوں کی ایکسپیکٹیشنس ہوتی تھیں اور وہ فلفلڈ بھی ہوتی تھیں. تو اس میں کیا تھا کہ وہ ایک اٹریکشن تھی. دین آہستہ آہستہ گریجولی وہ ریڈیوس ہوتی گئی, بیکاز اب جب آپ وہاں پہ فیملیز بیٹر آف ہو گئی, تو یہاں پہ جب بچے گرو ہو رہے تھے تو اب انہوں نے سیکنڈ جنریشن آگے, تھرڈ جنریشن آگے, تو اینڈ دے سیڈ ہینگ آن اے منٹ, وی لیو ہیئر, ہماری زندگیاں یہاں پہ, ہمارے ایسٹس یہاں پہ, ہماری ٹائز یہاں پہ, تو وی ہیو ٹو لیو ہیئر جہاں پہ ہم رہ رہے ہیں, ہمیں یہاں پہ امیونٹیز ہوتی ہیں. پھر لوگوں نے یہاں پہ اپنے آپ کو وہ لکشریز جو وہ پرووائڈ کر رہے تھے اپنے ایکسٹینڈیڈ فیملی کو, انہوں نے یہاں پہ لینا شروع کر دی. تو اس میں پھر یہ تھا کہ آف کورس جب آپ اسپینڈنگ اپنے پہ کرنا شروع کرتے ہیں تو دوسری سائڈ پہ کم ہوتی ہے, پاکستان کی مینس اپنے سبلنگس کی طرف کم ہو رہی تھی. تو انہوں نے کہا جی کہ آپ کون ہیں. تو اس میں پھر یہ آیا جی کہ لوگوں کی پھر وہ جب لوگوں کو جو رسپیکٹ جو ان کو ملا کرتی تھی یا جس کے وہ عادی تھے یا وہ, تو وہ چیز جب ختم ہوئی تو لوگوں کا رجحان وہاں سے جو ہے وہ ختم ہونا شروع ہوا. اور اس سے کیا ہوا کہ لوگ پھر جو ہے وہ ہالیڈیز کے لیے یورپ کا انہوں نے رخ کیا کہ اس بیسٹ کہ وی شوڈ ایکسپلور جو ہے باقی دنیا اس کو دیکھا جائے. اب اور دن پھر لائف جو سمٹتی گئی ان سینس کے وہ جو ایکسٹینڈیڈ فیملی تھی پھر اس سے وہ صرف پیرنٹس تک محدود ہوگی, سبلنگس اس سے باہر نکل گئے, پھر پیرنٹس سے محدود ہوتے ہوتے وہ پھر اب جو ہے وہ مینس کے سر ان کے اپنے ایک نیسٹ کے پھر 3-4 جتنے بھی بچے ان کے اپنے اپنے پھر نیسٹنگ ان کی ڈیولپ ہونا شروع ہوئی. اور پھر آپ اب جو ہے وہ مینس کے لوگ سمٹ گئے رشتوں میں. پاکستان میں بھی میں نے یہ چیز نوٹ کی ہے کہ وہاں پہ بھی وہ جو آج سے آج سے 10 سال پہلے جو بات تھی یا 15 سال پہلے بات تھی, ایک خلوص تھا یا ایک رسپیکٹ کا ایلیمنٹ تھا, that has been reduced either because of their own social or economical issues, because of the rat race, because of this social media. پہلے تو یہ سوشل میڈیا نہیں ہوتا تھا تو لوگوں کو نہیں پتا ہوتا تھا, because we live in a global village. تو آج ہمیں پتا ہے کہ امریکہ میں کیا ہو رہا ہے, چائنا میں کیا ہو رہا ہے, آسٹریلیا میں کیا ہو رہا ہے, کینیڈا, because everything is on our fingertips. تو اس میں پھر یہ کیا ہو گیا جی کہ لوگ جو ہیں وہ اپنی دوڑ میں پڑ گئے, اور جو فیملی ٹائز تھیں, جو وہ ایک کلچر تھا, وہ از اے ورج on diminishing, to be honest, کہ مجھے جہاں پہ مجھے لگ رہا ہے جو خدشات جو ہیں. اور پھر on top جو کووڈ جب آیا, اس نے بالکل اور آئسولیشن کو اس نے اور بڑھا دیا. مینس ان کے معاشی مسائل بڑھ گئے, جابس ختم ہو گئی. پھر یہ تھا جی کہ اب آپ گھر میں جب آ گئے, خاتون کے لیے ایک وہ بڑا اچھا کسی میں ٹک ٹاک پہ پروگرام دیکھ رہی تھی کہ گھر والا گھر بیٹھا تو اب کہتا ہے جی کہ ماڑا جا چائے بنا دے. تو پتہ نہیں آپ نے دیکھی کہ نہیں, ماڑا جا انڈا بنا دے. تو وہ کہتی ہے کہ یوں کر کر کے سارا دن میرے سے خدمتیں کرواتا رہتا ہے. تو اب یہی حال ساری عورتوں کا. آئی ڈونٹ نو فزانہ جی آپ کے گھر میں کیا, لیکن I'm afraid اس قسم کے سلسلے شروع ہوئے تو آف کورس کام جو وہ بڑھ گیا عورتوں کے لیے بھی. اور ایک لحاظ سے اچھا بھی ہوا کہ آپ بہت عرصے بعد جو ہے وہ سارے جو ہے وہ گھر کے اندر ہیں, آپ کے بچے آپ کے آپ مل بیٹھ کے کھانا کھا رہے ہیں, گھر سے کام کریں. سو ایک وہ جو بانڈ جو تھا جو کہ تھوڑا سا ڈسکنیکٹ ہوا تھا وہ دوبارہ سے جڑا. تو وہ کہتے ہیں جی کہ رب کے ہر کام میں بہتری ہوتی ہے, رب کی ذات جانتی ہے. ویدر کووڈ جو ہے اس سے بہت ساری آسائشیں, آرام بھی, سہولتیں بھی لے کے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم بہت ساری مشکلات لے کے آیا. اور بہت ساری ایسی فیملیز جی, اٹس ویری سیڈ کہ بہت ساری فیملیز اپنے لو ونس کو لوز کیا اس کووڈ میں. اینڈ
So, so मुख्तलिफ किस्म के experiences, I've given you a bold picture, so अब आप हाँ, अच्छा, ये जो आपने बात की ना, ये बात सही है आपकी ऑब्जर्वेशन कि ये चेंज तो पाकिस्तान की सोसाइटी में भी है कि वो जो जॉइंट फैमिली सिस्टम था वो यहाँ पे भी इंक्रीजिंगली वो खत्म होता जा रहा है। कुछ पॉकेट्स हैं जहाँ पे है, तो ये चेंज तो यहाँ पे भी है। आपका और तरह से वो हुआ, यहाँ पे रहते हुए भी ये तब्दीली आ रही है पाकिस्तान। मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि वो जो एक कनेक्शन है ना मेन स्ट्रीम कल्चर के साथ, कि आपका यहाँ पे इंग्लैंड में एक डिफरेंट कल्चर के साथ आप कनेक्ट करते हैं, उस कनेक्टिविटी की वजह से जो इंटरनल फैमिली स्ट्रक्चर है, मतलब आप तो जो भी आपके कॉन्सेप्ट्स हैं, जो भी रिलेशनशिप का सेंस है, वो यहाँ से पाकिस्तान के कल्चर से, कश्मीर के कल्चर से आप लेके उस पे कोई मतलब दबाव, कोई प्रेशर्स आते हैं या आपको रिकनसाइल करने में जो मेन स्ट्रीम कल्चर है उसके साथ आपको कोई मुश्किल पेश आई, या हाउ इट वाज? Personally, on my personal level, जी मुझे as such कोई issue नहीं face करना पड़ा, which is alhamdulillah कि लोगों को यहाँ पे जब आते हैं तो बहुत सारे issues face करने पड़ते हैं. For example, language barriers होते हैं और आपको ये पता नहीं होता है कि आपको what facilities are available for you. So उसमें आप ऑफ कोर्स काफ़ी सारे मसाइल का इशू होता है. और यहाँ पे जो कल्चर है जी, वो कल्चर ये इक्वालिटी का है, जो आम आदमी के लिए जो वो ये है कि उसमें आपको ये नहीं है कि आप अगर इन्फ्लुएंशियल पर्सन है तो आपके लिए एक कानून और है, और एक जो whatever the class is, कानून जो है वो बराबर है. और उसमें ये होता है कि यहाँ पे ये कोशिश की जाती है कि कोई किसी बंदे को भूखा नहीं मरने देता, कि आपके पास जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे अभी आप देखें कि ये था कोविड की वजह से जो है वो काम वगैरह बंद थे, तो फॉरलो वाला सिस्टम शुरू किया गया था कि यहाँ पे लोगों को इनकम मिल रही थी, लोग घर में बैठे हुए थे और उनको इनकम दी जा रही थी. एंड फिर ये था कि यहाँ पे जो सोशल सिक्योरिटी जो एक नाम है, अब मैं रादन को मैं सोफिस्टिकेट करने की कोशिश करूँ नहीं कर पाऊंगी, लेकिन एक सिस्टम है जिसके अंदर मीन्स कि वो ये इतना सफिशिएंट आपको देते हैं कि आप बाइज्जत तरीके से आप पूरा महीना जो है उसमें गुजार सकते. तो उस तरह से भी इनका जो है वो एक इशू सिस्टम चलता है. फिर अगर आप देखें जस्टिस को ले लें अगर फॉर एग्जांपल, तो वहाँ पे भी एक चीज़ है कि जो एवरीथिंग्स बीन डिफाइंड कि अगर आपने असल्ट है तो उसकी ये सजा है, एंड और एक सिस्टम है कि जिसमें कॉन्टिन्यूटी है, जिसमें ये नहीं है कि आप उससे बरी हो गए, सजा आपको मिलती है अगर आपने गलत किया है और उसको आपकी ऑफेंस के मुताबिक आपको सजा दी जाती है, और ये नहीं होता कि कोई उसको इन्फ्लुएंस कर पाएगा, ऐसा कुछ नहीं है. तो गवर्नमेंट की रिट है और एक डिटरेंस है, लोगों को पता है कि अगर हम विल डू समथिंग रॉन्ग वी विल बी prosecuted. So unfortunately जो कि हमारा माशरा जो है हमारे पाकिस्तान में this lack of accountability, because although there's आपने बहुत सारी पॉलिसीज बना दी जाती हैं, लेकिन एक वहाँ पे इशू है इम्प्लीमेंट नहीं होती वो पॉलिसीज. अगर इम्प्लीमेंट हो भी जाए तो वो अकाउंटेबल नहीं होती. दिस जस्टिस सिस्टम में फ्लॉज है एक गरीब बंदे के लिए. तो यहाँ पे ये जो कि गरीब बंदा भी है उसकी आवाज को भी सुना जाता है, और अगर एक जानवर है उसको भी अगर आपने हर्ट कर दिया तो उसको भी देखा जाता है कि इसको क्यों हर्ट. सो इंसान से लेके जानवर तक बेसिकली मैं आई वुड से कि जो हमारी बहसियत मुसलमानों की हमारी जो तालीमात हैं वो इन्होंने अपनाई है, जो हमारा कल्चर है, हमारा हमारा मैं यहाँ पे आपको थोड़ा रोकूंगा इसी सेंटेंस को हाईलाइट करने के लिए. ये बड़ा पॉपुलर सेंटेंस है जो अभी आपने बोला. हम अक्सर ये बात कहते हैं मुसलमान जो है, लेकिन हम ये करते नहीं. ये जो आपने बातें की हैं इक्वालिटी की, जस्टिस की, सेंस ऑफ फेयरनेस की,
اور رسپیکٹ جو ہے ہیومن بینگ، اس کو جب ہم کنکلوڈ کرتے ہیں، جیسے آپ نے کہا کہ یہ تو ساری ہماری ویلیوز تھیں جس کو وہ پریکٹس کر، میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ ہم کیوں نہیں پریکٹس کرتے؟ ہم لوگوں کا مسئلہ یہ کہ ہم لا کو ابائڈ نہیں کرتے، ہم لا سے بڑے ہیں، ہمارے انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ ویک ہیں. ہمارا دیکھیں نا، ہم جو ہیں، ہم بحیثیت انسان ہم طاقتور ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ فار ایگزامپل اگر کوئی بات ہوتی ہے تو ہمارے کنیکشنز ہیں، we're so much connected کہ وہ in law is ان کے لیے کوئی حیثیت نہیں رکھتا. I don't know whether آپ کے نظر سے گزرا ہے. There was a news in I think it was in an American journal or somewhere. Judges are the bitches of the riches. تو ایک فکرہ جو ہے بہت کچھ کیا جاتا ہے. پہلی بات ہے ہمیں سنسیئر ہونا ہے اپنے آپ کے ساتھ، ہم مخلص نہیں. میں جب ریسنٹلی پاکستان میں تھی اینڈ آئی وڈ ہیو ریئلائز کہ لوگ جو ہیں وہ جس چیئر پہ بٹھا دیا گیا ہے وہ اسی کی بات کریں، اس کی سراؤنڈنگ میں کیا ہے اس کو نہیں دیکھیں گے. فار ایگزامپل میں آپ کو بتاتی ہوں کہ مجھے اتفاق سے کچہری میں جانے کا اتفاق ہوا. تو میں جب کچہری میں گئی تو وہاں پہ میں نے دیکھا کہ تحصیلدار صاحب کے آفس کے باہر جو ہے یہ پولیس والے بھی ہیں، وہاں پہ لا بھی ہے. آئی ڈونٹ نو آپ کو میرپور کا اتفاق ہوا یا نہیں. تو وہاں پہ یہ سارے ڈپارٹمنٹس ہیں. اچھا وہاں پہ جی اس قدر گندگی ہے، فلائی ٹپنگ کا ایشو ہے، there's no discipline was there. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر جو بھی یہ حضرات آ کے بیٹھتے ہیں ان سیٹوں پہ، یہ who has got the authorities، اگر تھوڑا سا وہ اپنا پرسنل ٹچ دے دیں. دیکھیں نا، آپ کو مخلص اگر ہو اپنے زمین سے، اپنے وطن سے، اپنے لوگوں سے، تو پھر آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ اپنا پرسنل ٹچ دیتے ہیں بہتری کی طرف، اور دیکھا دیکھی جو ہے دوسرے بھی اس چیز کو اپناتے ہیں اور انکریج ہوتے ہیں. ہم لوگ کا معاشرہ جو ہے بحث ہو گیا کہ وہ صرف وہ یہ سوچتا ہے کہ جو کچھ ہے وہ مجھے مل جائے، میں بیٹر آف ہو جاؤں. وہ یہ نہیں سوچتا اللہ تعالیٰ نے ہمیں حقوق العباد اور حقوق اللہ دیے. حقوق اللہ تو معاف کر دے گا، وہ حقوق العباد معاف نہیں کرنے والا، کیونکہ اس کے پاس یہ اختیار ہی نہیں ہے. تو یہ تو بندہ ہی کر سکے گا. تو ہم لوگ کو جب ہے وہ قدر جو ہے وہ ہم کھو چکے ہیں. تو بحیثیت پیرنٹس کے، بحیثیت کمیونٹی لیڈرشپ کے، سو میں ایمفسائز کرتی ہوں اس جگہ پہ کہ ہم لوگوں کو اپنے لیے تو ہر کوئی جیتا ہے، دوسروں کے لیے جی کے دیکھیں. سو دس از مائی فلاسفی، دس از وٹ آئی بلیو ان، اینڈ دس از وٹ آئی ڈو. اینڈ میری کوشش ہوتی ہے کہ جہاں تک جس کو ہو سکے ریلیف پہنچایا جائے. لیکن کولیکٹیولی ہمیں معاشرے کو کولیکٹیولی لے کے چلنا پڑے گا. ہمارے اندر جو لیک آ گیا نا جی کہ ایک تو فوٹو سیشن کا دور ہے، ہم بات کم کرتے ہیں، فوٹو سیشن پہ زیادہ زور ہے. اور ہم یہ کرتے ہیں جی کہ ہمارا جاب ڈن، فوٹو سیشنز بین ڈن، ہمارا میڈیا میں چلا گیا ہے، واہ واہ ہو گئی ہے، that's it. کہ ہمارا رول اس سے کہیں زیادہ ہے. یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے. مطلب یہ تو ایک جو ایگزسٹنگ سچویشن ہے اس کا کہہ لیں کہ انالیسز ہے جو کہ بالکل درست ہے، اس سے میں ایگری کرتا ہوں. بات یہ ہے کہ اگر اس کو تبدیل کرنا ہے تو سٹارٹ کہاں سے کیا جائے؟ اس میں پرابلم جو آ رہا ہے نا، جو میرا یہاں پہ جو رہتے ہوئے جو ود ان کانٹیکسٹ جو آبزرویشن ہے وہ یہ ہے کہ ہماری سوچ یہ ہے کہ اگر ٹھیک ہونا ہے تو پہلے دوسرے لوگ ٹھیک ہوں گے تو میں آخر پہ ٹھیک ہوں گا. چونکہ کاسٹ بینیفٹ انالیسز کا جو میتھس ہے نا وہ یہ کہتا ہے کہ اگر میں پہلے ٹھیک ہو گیا تو میں لوزر ہوں گا، تو پہلے یہ ٹھیک ہو جائیں تو پھر آخر پہ میں ٹھیک ہو جاؤں گا. اس وجہ سے ہم سٹارٹ نہیں لیتا. دوسری بات یہ ہے کہ مجھے آپ کی باتیں بڑی اچھی لگ رہی ہیں، اور جتنے بھی ہم نے انٹرویو کیے ہم دونوں کر رہے ہیں، اور اس ساری سیریز کا پرپس بھی یہی ہے بیسیکلی کہ تھوڑا سا جو براڈر جو کنیکٹیوٹی ہے نا گلوب کے ساتھ، وہ اپنے پاکستانیوں کے ذریعے ہم اس کو تھوڑا لنک اپ کریں اپنی سوسائٹی کو، کلچر کو، سوچنے والے لوگوں کو. تو اس میں بڑی پلیزنٹ قسم کی ہمیں چیزیں ملتی ہیں، ٹائم کی پابندی ملتی ہے، اور یہ ساری گفتگو کنٹریبیوشن کرنے کی خواہش نظر آتی ہے. ایک بیسک کانشیسنس ہے جس میں کہ یہ ٹھیک ہوتی ہیں چیزیں اور یہ غلط ہوتی ہیں. یہاں پہ تو مطلب میں اگر
نام لے لوں تو بھی حرج نہیں ہے. ہمارا تو سکسیس کا ماڈل جو ہے وہ ملک ریاض ہے. شفٹ ہے کہ ہم سارا وہ شفٹ کریں جو آپ کہہ رہی ہیں, اس کو سٹارٹ کہاں سے کریں, کیا چیز ٹھیک کریں تو باقی چیزیں ٹھیک ہونے کی طرف جائیں. دیکھیں جی, I'm a huge advocate of education. میری بات ہو رہی تھی اپنے صاحبزادہ جہانگیر صاحب سے, بات ہو رہی تھی ایک 16 دسمبر کے حوالے سے اے پی ایس کے بچوں کا, تو وہاں میری ملاقات ہوئی ان سے, میری ان سے بات ہو رہی تھی, تو میں نے انہیں کہا جی کہ میرا ایک پیغام خان صاحب کو دے دیجیے. میں نے کہا جی انہیں کہیے کہ ایجوکیشن صرف ایک کام کر رہے ہیں, ایجوکیشن کمپلسری کر, صرف 16 سال کی ایج تک. جب تک ہم اپنی فنڈامنٹل باتوں کو ٹھیک نہیں کریں گے, دیکھیں عمارت جب تک فاؤنڈیشن ٹھیک نہیں ہوگی وہ اس کے اوپر نہیں کھڑے ہونے والی, عمارت مضبوط نہیں ہوگی. اس کو مضبوط کرنے کے لیے ہمیں we need to choose the right material. تقدیر اگر بدلنی ہے آپ نے, صرف ایجوکیشن, اس کے علاوہ اور کوئی حل ہے ہی نہیں. دیکھیں آپ سندھ کو لے لیں, انر پنجاب کو لے لیں, بلوچستان کو لے لیں, یہ خیبر پختونخوا کو دیکھیں, آپ ریشو نکالے, آپ تو خود اس کیا کہتے ہیں اس جڑے میں, اس ادارے سے جڑے میں, آپ دیکھیں کہ لوگوں کو پرپسلی دس از دیئر فنڈامنٹل رائٹ, اس سے دور رکھا. جب آپ کے پاس تعلیم نہیں ہوگی آپ یہ ڈیفرینشیٹ ہی نہیں کر پائیں گے what is right and what is wrong. So you have to give that tool. اگر آپ چاہتے ہیں معاشرہ بہتر ہو, بہتری, آپ انڈیا کو دیکھ لیں, ہمارے اور انڈیا میں کیا فرق. انڈیا 1947 میں دونوں ملک آزاد ہوتے ہیں. I understand وہ ان کے پاس بہت کچھ رہ گیا, جیسے پریویسلی لوگ کہتے ہیں کہ جی کہ بڑا ملک تھا, ریسورسز ان کے پاس تھے, ہمارے پاس تو کچھ تھا ہی نہیں. لیکن میں آرگیومنٹ میں بنگلہ دیش کی بات کرتی ہوں, 71 میں آزاد ہوا, ٹھیک ہے جی, اینڈ آج بنگلہ دیش کی گروتھ دیکھیں, ہماری گروتھ دیکھیں, ہمارا ایجوکیشن لیول دیکھیں, ان کا دیکھیں, ٹھیک ہے, ایک سمپل کمپیریزن. انڈیا کو تو چلے وہ تو اس ہماری بریچ سے بہت باہر ہے. وی ہیو ٹو بی, دیکھیں ایک جذباتی بات ہے نا, اس کو ہمیں نکالنا ہے, ہمیں فیکٹس جانا ہے, فیکچوئل بات کرنی ہے, ہمیں یہ ایکسپٹ کرنا ہے کہ انڈیا از آؤٹ آف اوور ریچ. ہم بھی کہتے ہیں جی کہ آپ کو یاد ہے 71 میں جب یہ جنگ ہوئی تو اس میں یہ تھا جی کہ آل دو, میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ میری پیدائش اس ٹائم کی ہے, اور میں نے یہ جو ہے یہ پاکستان کی اسکولنگ میں چیپٹر میں نے نہیں پڑھا, ہسٹری میں نہیں پڑھا, یہ میں نے یہاں پہ آ کے یو کے میں پڑھا, ہسٹری میں پڑھا کہ 71 میں کیا ہوا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک تو ہمیں سچائی کو فیس کرنا ہے, فیکٹس کو فیس کرنا ہے. ہمیں یہ جو لوگوں کو آپ نے دے دی ہے نا کہ ہم پتہ نہیں کیا ہیں, ہم کچھ نہیں ہیں, بیکاز آپ تبھی کسی مقام پہ ہوتے ہیں, کسی بات پہ ہوتے ہیں جب آپ کے پاس کچھ ہوتا ہے, آپ تبھی بات کر پاتے ہیں. لیکن ہمارا ہم وہ نعرہ مار کے بات کر دیتے ہیں اور پرجوش طریقے سے جوش میں ہوش کھو بیٹھتے ہیں. ہوش نہیں کھونے, ہمیں تعلیم کی ضرورت ہے, قدر کی ضرورت ہے, اور ہماری جو سو کالڈ لیڈرشپ ہے ایٹ دی منٹ, ٹھیک ہے جی, وہ کسی بھی پلیٹ فارم سے ہے, دس واز ٹو بی دی رول ماڈلس. تو جو انہوں نے, آپ دیکھیں سچائی سے بڑی کوئی چیز نہیں. جھوٹ فریب کہتے ہیں نا, ایک دن 100 دن سونہار کے, ایک دن لوہار کے. I don't know میں صحیح کہہ رہی کہ عرصہ ہو گئی باتیں بڑی لکھی, لیکن بات یہ ہے کہ سچائی, ایمانداری, وفاداری, یہ باتیں یہ معنی رکھتی ہیں. ریاض بیریا ٹاؤن, ملک ریاض, ملک ریاض صاحب, یہ جھوٹ فریب یہ حقیقت نہیں ہے. ہمیں یہ کانسیپٹ لے کے نہیں چلنا ہے. ہم نے یہ میں نے اسی لیے وہ ایک رول ماڈل کا ذکر کیا کہ پرابلم یہ ہے کہ انفارچونیٹ ہمارا جو آپریشنل سکسیس ماڈل ہے ہماری سوسائٹی, وہ یہ ہے جس کا ذکر ہم نے کیا. دیکھیں نا, دوسری ایک چھوٹی سی بات کہ انڈیا کا آپ نے ذکر کیا, تو انڈیا کے ساتھ تو ہماری لڑائی جو ہے بہت ساری آپ کی وجہ سے ہے. ایسا ہی ہے, ہماری وجہ سے, اس میں کوئی شک نہیں. دیکھیں نا, بحثیت مسلمان کے, آپ نے جب یہ پاکستان بنایا تو اس کی بنیاد لا الہ الا اللہ پہ رکھی,
ठीक है जी। तो उस वक्त ये था जी कि जो although I understand कि उस वक्त महाराजा ने कहा जी कि want to remain independent, पर इसमें आई थिंक एक एलिमेंट आपका भी, अगर आप लोग वो ना भिजवाते उस वक्त हमारे पठान भाई, और ना वो इश्यूज होते, और ना वो भाग के जाते, ना वो इंस्ट्रूमेंट साइन होता, और ना हम लोग आज यहाँ पे खड़े होते। ऑल्दो हम शुक्रगुजार हैं कि हम आपकी वजह से जो आज़ाद कश्मीर के लोग हैं वो आज़ादी की सांस ले रहे हैं, हम इस पे भी आपका शुक्रगुजार हैं। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, आप हमारे लिए हमारे साथ खड़े एक प्रिंसिपल पे खड़े। आप ये कहते हैं कि ये ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है, इन्हें ये हक दिया जाए। देखिए ना, आप अगर हम उस तरफ चल पड़े तो फिर ये बहुत लंबी डिबेट हो ठीक है, बिल्कुल ठीक, ठीक है बात। वो मैंने तो ऐसे ही जिक्र कर दिया कि भाई आप, चूंकि आपने जो बात की थी वो बड़ी रियलिस्टिक थी, तो मैंने कहा कि थोड़ा सा आपको याद दिलाऊं कि हम तो आपकी वजह से लड़ रहे हैं। तो एक फैक्टर ये भी है जो हम समझते हैं मजमूई तौर पे। भारत वो बिल्कुल बात बजा है आपकी। अच्छा, मुझे आप ये बताइए कि सोसाइटी और कल्चर के कॉन्टेक्स्ट में हम ज़्यादा चूँकि बात करना चाह रहे हैं, अगर आप एक सोशल पब्लिक लाइफ को देखते हैं पाकिस्तान में और यहाँ पे, तो उसमें अगर आप तीन कोई फैक्टर्स पॉइंट आउट करें, कि 3 पॉइंट्स पे कंपैरिजन करें बोथ सोसाइटीज़ का, तो एक होता है ना कि बड़ा वाजे तौर पे आप एक डिफरेंट कल्चर में जाते हैं, आपको 2, 3, 4 चीजें बड़ी डिफरेंट वहां पे महसूस, और अपने जो कल्चर में वो थोड़ी सी उनसे मुख्तलिफ दिखाई देती हैं। कुछ ऐसी चीजें हैं जो आप पॉइंट आउट कर सकें कि ये चीजें जो हैं, मिसाल के तौर पे ट्रैफिक है, मिसाल के तौर पे पब्लिक पार्क है, मिसाल के तौर पे रेलवे स्टेशन है या एयरपोर्ट है, उस पर ज़ाहिर ऑब्जर्वेशन होती हैं जब भी हम ट्रैवल करते हैं। तो क्या ऐसी चीजें हैं जो आप मेंशन करना चाहेंगे खास? कंपैरिजन नहीं हो सकता है, क्योंकि एक डेवलप्ड कंट्री है और एक डेवलपिंग कंट्री है। हम लोग जब बात कंपैरिजन करते हैं, बात पाकिस्तान में बैठ के सूखी रोटी भी नहीं मिल रही होती है, बात हम यहाँ पे ब्रेड के साथ कंपैरिजन कर रहे हैं, तो कंपैरिजन कोई नहीं है। इसलिए कि यहाँ की जो, अगर आप देखें डेमोक्रेसी जो है एस्टैब्लिश्ड है, वहाँ पे क्या है कि हमने मेजॉरिटी ऑफ टाइम जो है वो हमने गुजार दिया क्या कहते हैं, डिक्टेटरशिप में। ठीक है जी। आज भी हमारी जो सोसाइटी इज नॉट डेमोक्रेटिक, बिकॉज द थिंग इज कि अपोजिशन जो है मारो और हटाओ के रोल पे है, rather than कि आप स्क्रूटनाइज करें व्हाट इज देयर रोल इज, कि आप चैलेंज करें, आप लेके आए के बेहतरी अवाम की बेहतरी के लिए। यहाँ पे जी कॉन्सेप्ट जो है सफाई जो है, हम कहते हैं सफाई निसफ ईमान है, लेकिन हम अपने घर में झाड़ू लगाते हैं और कूड़ा जो है वो बाहर फेंक देते हैं, महल गली में फेंक देते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ जो है यहाँ पे एक ऑर्गेनाइज तरीके से वेस्ट जो है इसको कलेक्ट किया जाता है, रिसाइकिल किया जाता है, एंड देन उसको बेचा जाता है। मैं कराची में इश्यूज देख रही हूँ, ठीक है, और ये कब से जो है ये मैं आपको अगर बताऊँ, अगर मेरा प्रिंसिपली अगर पीपीके में जो मैं थोड़ा सा पॉलिटिकल टच देने जा रही हूँ कि जो मैं पीपीके बेसिकली जो उनको आई वुडंट से कि उनको पसंद नहीं करती हूँ, लेकिन मैं ये कहूँगी कि मेरा जो उनसे डिस्प्यूट है, आई वुड से कि इनकी गवर्नमेंट होते हुए इतने अरसे से इनकी गवर्नमेंट है वहाँ पे कराची, और कराची आप देखें कि इस कदर गंद है, लेकिन क्यों है, क्या वजूहात हैं कि इतने अरसे में ये ओवरनाइट तो हुआ नहीं है ना जी, ठीक है, उस पर काम क्यों नहीं किया गया, ठीक है। और फिर यहाँ पे ये चीज़ है जी कि लोग ऑनेस्टी पे चलते हैं यहाँ पे इस माशरे में ऑनेस्टी, बिकॉज once you've lost your credibility then you, तो हमारे वहाँ पाकिस्तान में तो क्रेडिबिलिटी की तो बात ही कोई नहीं है, लोगों को ये फर्क ही नहीं पड़ता आप क्रेडिबल हैं या नहीं है। ठीक है, बिल्कुल सही बात। आप देखिए तरक्की कैसे होगी, आप अगर वो तोलते हैं तो उसमें भी आपने जो है वो मिलावट की होती है, खुराक में मिलावट है, दवाइयों में मिलावट है। मैं आपको रीसेंट सिनारियो देती हूँ मरी का, आप लोगों का अभी हालिया इशू हुआ है जिसमें 23 लोग, औरतें, बच्चे, मर्द कार्बन डाइऑक्साइड इनहेल करने से गुजर गए।
بہت بڑا سایہ دیکھیں نا, بہت بڑا. لیکن اکاؤنٹیبلٹی کسی نے نہیں ایکسیپٹ نہیں کی ہے. اکاؤنٹیبلٹی اب یہاں پہ اس قسم کی بات ہوتی تو وہ سارے ڈپارٹمنٹ کو فارغ کر دیتے پکڑ کے, اس کے ہیڈ کو فارغ کر دیتے اسپیشلی. لیکن وہاں پہ کسی کو فارغ نہیں کیا گیا. ایک ایگزامپل سیٹ ہونی چاہیے تھی. پہلی بات ہے آپ بات کرتے ہیں جی ٹورزم کی بات کرتے ہیں, آپ ٹورزم کی بات کرتے ہیں, لیکن آپ نے اس ٹورزم کو انکریج کرنے کے لیے کیا میجرز ٹیک کیے ہیں سیفٹی کے حوالے سے. یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ فرض کریں ہیزرڈس کو دیکھا جاتا ہے کہ what sort of health hazards are there. ہر چیز کو ایک ایک چیز کو وہ لوگ دیکھتے ہیں بڑی باریکی سے کہ ڈیوٹی آف کیئر بریچ نہ ہو جائے جی. اگر بریچ ہوگی نیگلیجنس کی وجہ سے, جو ڈپارٹمنٹ ہے جس کی وجہ سے نیگلیکٹ ہوا, نیگلیجنس آئی, اس کو یہاں پہ سو کر دیا جاتا ہے. اب میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ بیکاز بینگ اے اسپائرنگ بیرسٹر, لا میرا بیک گراؤنڈ ہے, تو اب میں آپ کو بتاؤں کہ اب یہ جو لوگ ہیں ان کے فیملیز, پہلی بات ہے اب ڈپینڈ کرتا ہے کہ ان کے what sort of financial means they have, what sort of awareness they have, what sort of ان کے پاس کہ is a clear case of negligence on the local government and they should be compensated. ٹھیک ہے جی. تو یہاں پہ جو ہے ایک کلچر ہے کمپنسیشن کا. آپ کا لاس ہو گیا لیکن تو وہاں پہ جو ہے مینس یہاں پہ کلیئرٹی ہے چیزوں کی. آپ یو فیلنگ سیف. آپ کو پتا ہے کہ یہاں پہ کیا ہوگا کہ اگر آپ کو انفیکٹ اگر کسی نے فسٹ بھی دکھائی ہے, سو دیٹ اماؤنٹ ٹو اسلٹ, آپ اس کو پکڑ کے کورٹ میں لے جاتے ہیں. اینڈ میجسٹریٹ کورٹ کیا کرتا ہے, اس کو فائن کرتا ہے. وہاں پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس کے ایشوز کیا تھے, کیسے ہوا. تو وہاں پہ تو پاکستان میں تو وہ اس ویری ایزی گالم گلوچ بھی ہو رہی ہے. انفیکٹ پارلیمنٹ کے اندر ہو رہا ہوتا ہے سب کچھ. ٹھیک ہے جی. اسلام میں اب یہ نہیں کہوں گی کہ آپ تصویر پڑھنے سے, داڑھی رکھنے سے یا کور کرنے سے آپ مسلمان ہو جاتے ہیں. آپ اس مسلمان ہوتے ہیں آپ جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیکھیں جو ہمیں اس سے سکھایا ہے. آپ بیسک 5 پلرز آف اسلام فالو کرنا ہے. That's all we need. ہمارا مسئلہ ہے جی کہ بیکاز آف ایجوکیشن کی لیک آف ایجوکیشن کی وجہ سے یہ تمام مسائل ہیں. ایک روٹ کاز ہے جس کو ایڈریس کر دیا جائے تو بہت ساری باتیں جو ہیں, جیسے آپ نے کہا نا جی کہ یہ جو شفٹ اس کو چینج کیسے کیا جائے, بہتری کیسے لائی جائے. لیکن ہم دیکھیں نا, ہم جزا اور سزا کو بھول گئے. ہم سوچتے ہیں کہ یہی دنیا ہے, یہیں پہ رہنا ہے ہم نے, ہم اس آخرت کی طرف نہیں سوچتے ہیں. اچھا, یہاں پہ یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ دیکھیے جس معاشرے میں آپ رہ رہے ہیں, یہ ویسٹ کو جنرلی جب ہم بات کرتے ہیں وہ اس میں ایتھیزم بھی ہے, اس میں لوگ خدا پہ یقین نہیں رکھتے. لیکن جو ویلیو سسٹم ہے جس کا آپ نے خود ذکر کیا اور ان الفاظ میں کہ وہ انہوں نے ہم سے, اب اگر میں وہ لفظ استعمال کروں کہ گاڈ لیس سوسائٹی جنرلی جو ہے وہ ان ویلیوز کو پریکٹس کر رہی ہے جس کا ذکر آپ, ہم جو ہے وہ ویلیوز کو ان کی ایڈیئرنس کے لیے ریلیجن کو ریفر تو کرتے ہیں, اور جو انالیسس کرتے ہیں اس میں بھی میں اس سے ڈس ایگری نہیں کرتا کہ اس میں ہم بھول گئے ہیں, خوف خدا نہیں ہے, بالکل نہیں ہے. تو یہ جو پیراڈاکس ہے اس کو ہم کیسے دیکھیں کہ وہ بلیو بھی نہیں کرتے پھر بھی ان ویلیوز کو پریکٹس کرتے ہیں. ہم بلیو کرتے ہیں, کہتے ہیں, لیکن ہم نہ سیکھتے ہیں نہ کرتے ہیں. دیکھیں جی, ہم کیا ہیں, ہم بیسیکلی پیدا ہو گئے مسلمان کے گھر میں پیدا ہو گئے, ہمیں ایج حاصل ہے کہ ہم مسلمان ہیں. ٹھیک ہے جی. تو ہمارے یہی بات ہے, ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ اور بات ہے کہ آپ جو ہے مسلمان ہیں, آپ اپنی ویلیوز سے پہچانے جاتے ہیں, اپنے طور طریقے سے, آپ اپنے اٹھنے بیٹھنے سے. آپ دیکھیں, میں yesterday I was listening to radio, وہاں پہ ایک جہاز کیپسائز ہوا and اس کے قریب جو کوئی گاؤں تھا اس میں 800 بندے تھے. جہاز جو تھا وہ 4000 بندے تھے, اس میں سے 32 لوگ مر گئے, اور وہ 800 بندوں پہ مشتمل گاؤں تھا, آئلینڈ تھا. انہوں نے کیا کیا, انہوں نے اپنے ہاسپٹلس, چرچز, گھر, کمیونٹی سینٹرز, 800 کے 800 بندے جو ہیں
they've been deployed to support, क्योंकि एहसास empathy को लोग लेके चलते हैं. तो हमारे क्या मरी में I wouldn't say कि सारे लोग ऐसे थे, बास लोग ये जिन्होंने सपोर्ट किया, लेकिन आप देखिए ना कि ऐसे भी लोग थे जिन्होंने 40,000 पे एक कमरे का लिया, and still they've not been accountable. उनको किसी ने पूछा तक नहीं. 4,000 का कमरा था, 40 में गया. तो कहने मतलब ये लोग चलते हैं, देखिए तालीम की वजह से, क्योंकि एक शऊर आ गया. जब यहाँ पे हम बात करते हैं, जब मैं फॉर एग्जाम्पल बीइंग अ काउंसलर, हम लोग जब बात करते हैं तो हम देखते हैं कि लोकल जो हमारी नेबरिंग लोकल अथॉरिटी है उसमें क्या हो रहा है. अच्छा, अगर ये एग्जाम्पल भी नहीं लेनी है तो लेट्स सपोज कि फलानी जो और कोई सिटी है उसमें क्या हो रहा है. फॉर एग्जाम्पल अभी हमारा एयरपोर्ट है, लुटन का एयरपोर्ट है, तो हम उसकी एक्सपेंशन पे बात करें तो हम देखते हैं कि जो बाकी जो एयरपोर्ट है हम कंपेयर करते हैं विद इन. फिर मैंने एक और चीज देखी है कि हम देखते हैं कि चिल्ड्रन सेफ गार्डिंग के इश्यूज हैं, तो देखते हैं कि हमारे पास एक पॉलिसी है. तो मैंने देखा कि कहाँ से आई, तो मैंने उसको देखा कि उन्होंने नॉर्वे में जो है वो ये चीज उन्होंने देखी, वहां से ये मॉडल लेके आए. तो हमारा ये है जी कि हम ना खुद बेहतरी करते हैं ना बेहतरी करने देते हैं. अच्छा, तो आप यहाँ पे सोशली पॉलिटिकली भी एक्टिव हैं. अभी आपने जिक्र किया कि आप काउंसलर. अच्छा, ये जो आपकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है इसके बारे में थोड़ा सा बताइए कि इसकी कितनी पॉपुलेशन है जिसको आप रिप्रेजेंट करती हैं, वो क्या, थोड़ा सा उसकी डिटेल. मैं जी लुटन की काउंसलर, इलेक्टेड काउंसलर 2019 से, एंड सेंट्स वार्ड को रिप्रेजेंट करती हूँ. तो ये प्रोडोमिनेटली एशियन वार्ड है, मेजॉरिटी अपने ही लोग हैं इसमें. ठीक है. 5,000-6,000 लोग होंगे, maybe more than that, 17,000 होंगे. To be honest, मुझे it's not top of my head, so rather than मैं आपको एक wrong figure दूं, so मुझे figure उससे अंदाजे में नहीं है. और although होनी चाहिए लेकिन नहीं है. ठीक. तो यहाँ पे इश्यूज जो हैं, आजकल जो इश्यूज थे, स्पीडिंग का इशू है, लोग पार्किंग के इश्यूज हैं, फ्लाई टिपिंग के इश्यूज हैं. फिर हमारे जो पार्क्स थे प्रीवियसली, और लोग 30-35 साल से काउंसलर्स थे वहाँ पे, कोई उस पर काम नहीं हुआ था. तो हमने आके उस कल्चर को चेंज किया जहाँ पे हम लोग इजीली एक्सेसिबल हैं. कोई भी इशू है लोगों के हम लोग एड्रेस करते हैं, और उनको whatever the support चाहिए in terms of होम ऑफिस से रिलेटेड कुछ चाहिए, और फिर या लैक ऑफ अवेयरनेस है, ये समझ नहीं है किस सब जाना है, तो डायरेक्ट करते हैं. बहुत सारे इश्यूज. और मेरे पास जो इशू जो है वो सिर्फ अपनी वार्ड की नहीं मैं करती, मैं देखती हूँ जहाँ कहीं से किसी को कोई इशू आ रहा है, वो किसी और वार्ड से आ रहा है, तो उसका भी इशू एड्रेस कर लिया. और फिर मेरे पास मेजोरिटी जो आती है मुख्तलिफ शहरों से बात आती है. फर्स्ट कर बर्मिंघम से आ गई, लंदन से आ गई, फर्स्ट कर मैनचेस्टर से आ गई. जो खवातीन जब वो उनको आई थिंक वर्ड ऑफ माउथ की शी विल बी हेल्पफुल, या पाकिस्तान से उनको रिकमेंडेशन होती है आप इनसे बात कर लें, सो मेरा ये होता है कि बिकॉज आई बिलीव इन दीज थिंग्स. काउंसलर तो मैं 2019 में बनी, लेकिन मेरे सोशल वर्क जो है वो काफ़ी ज़्यादा है. जब से मैं यहाँ इस मुल्क में आई तब से मैं इन्वॉल्व हूँ वॉलंटरी सेक्शन के साथ. अच्छा, ये बताइए कि बीइंग काउंसलर आपकी जो रिसोर्सेज क्या अवेलेबल होते हैं आपको, फाइनेंशियल और दूसरे उस स्ट्रक्चर के अंदर, जिसकी वजह से आप लोगों के इश्यूज जो हैं उनको रिजॉल्व. देखिए जी, हम लोग जो है वो फाइनेंशियली तो किसी को कुछ नहीं देते हैं. देयर आर फंडिंग होती है, वो डिपेंड करें, फर्स्ट करें कि देयर आर फंडिंग के. फॉर एग्जांपल दैट खवातीन से रिलेटेड इशू हैं, तो गवर्नमेंट की, तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से की फंडिंग आई हुई है. तो अगर कोई खवातीन की एसोसिएशन है जो कि खवातीन के लिए काम करती है, तो हम लोग डायरेक्ट कर सकते हैं कि यस यू कैन अप्लाई दैट फंडिंग अगर आपके काम के लिए. एज सच हमारे पास फंड्स नहीं होते हैं. हमारा बेसिकली काम क्या होता है कि हम लोग जो पॉलिसी जो है कि जिसपे सिस्टम चलता है, लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम चलता है, उसको इम्प्लीमेंट करते हैं. काम हमारे जो मेजॉरिटी जो काम जो होता है वो हमारे ऑफिसर्स करते हैं. हम उनके काम को स्क्रूटनाइज करते हैं, एंड डिपेंड करता है कि अगर हम पोर्टफोलियो होल्डर हैं, कैबिनेट में है, तो फिर हम उस तरह से उन पॉलिसीज मरतब करते हैं जिसमें जो भी बेनिफिशियल हो फॉर द कम्युनिटी. ये बताइए कि
जो आप कैंपेन करते हैं अपनी इलेक्शन, इसका जो आपका होता है काउंसलर का, तो कैंपेन के लिए क्या क्या तरीकाकार इख्तियार करते हैं, मतलब कैसे कनेक्ट करते हैं अपने वोटर्स? देखिए जी, हम लोग जो हमारा जो होता है कनेक्शन, हम लोग ऐसा नहीं होता है कि जैसे पाकिस्तान में 5 साल बाद आप जब इलेक्शन होते हैं तो पहुंच जाते हैं, और वो भी नोटों के साथ पहुंचते हैं. I'm so sorry, these are all factual things जो मैं कह रही हूँ, हाँ ठीक है। और सीन बच्चे ये हकीकत है. तो हम्म, हम लोग इस यहाँ पे इससे नहीं होता. यहाँ पे ये होता है कि लोग देखते हैं कि फर्क कि आपने 4 सालों में आपने क्या, और पार्टी वोट भी होता है, लेकिन पर्सनालिटी वोट भी होता है, एंड ऑन टॉप आपकी परफॉर्मेंस पे भी लोग वोट करते हैं कि यस, ये बंदा, इस बंदे ने 4 साल में ये काम किया. आप जब जाते हो लोगों के आगे तो आप कहते हैं जी कि हमने तो इस सारे अरसे में ये काम किए, और पहले ऐसे था, अब ये चीज लेके आए, और लोग भी चेंज को देख रहे होते हैं, बिकॉज ऑफ कोर्स जब आप अवेलेबल हो तो लोगों को पता होता है कि आप, फिर हम लोग इन्वॉल्व करते हैं जी, पुलिस वालों को इन्वॉल्व करते हैं, कम्युनिटी ऑफिसर्स को इन्वॉल्व करते हैं, पेट्रोल्स करते हैं एरिया में, इश्यूज को लोगों को रैंडमली मिलते हैं, देखते हैं क्या इश्यूज हैं, और उनको एड्रेस करते हैं और पूछते हैं कि कैसे. एंड फिर हमारे यहाँ एक और चीज जो है वो डोर नॉकिंग होती है जी, वीकेंड्स पे. और उसके अलावा फिर हम लोग एज हमारी पार्टी जो है उसकी तरफ से एक लीफलेट वगैरह भी दिया जाता है कि उसको भी पोस्ट करते हैं हम लोग जाके, और पर्सनली करते हैं, ग्रुप्स में जाते हैं. हम लोग बड़ा एंजॉय करते हैं कि उसमें ये होता है कि हम लोगों को जब नॉक करते हैं, लोगों से बात करने को मिलती है, लोगों को जो इश्यूज होते हैं वो हम लोग एड्रेस करते हैं, और लोगों को ये पता चलता है कि आप हमारे काउंसलर हैं, तो यू आर देयर फॉर द राइट रीजंस, तो यू हैव टू ऑल दोस सॉर्ट्स ऑफ थिंग. लेकिन अनफॉर्चुनेटली अगर मैं कंपेयर करूं तो हमारा पाकिस्तान में सारों को, मैं कहते हैं ना, एक रोटन एप्पल जो है वो सारे जो है एप्पल्स को वो गंदा कर देता है. तो वो ये नहीं है कि सारे ही ऐसे होते हैं. हर माशरे में अच्छे और बुरे लोग होते हैं. ये नहीं है कि यहाँ पे जो है वो सारे ही नेक लोग होते हैं, ऐसा नहीं है. यहाँ पे भी जैसे पाकिस्तान में है, अमेरिका में है, जैसे बाकी दुनिया के बाकी हिस्सों में, यहाँ पे भी इसी तरह से सिलसिला है जी. बिल्कुल जी. अच्छा ये बताइए कि शायद आपको थोड़ा सा ये मुख्तलिफ सवाल लगे कि अगर आपको फिर कभी डिसीजन करना हो, ये मोमेंट आ जाए कि पाकिस्तान वापस जाया जा सकता है, तो आप क्या डिसीजन, कंटिन्यू करने का या वापस आने का? मैं पाकिस्तान आना चाहूँगी. अगर मुझे अपॉर्चुनिटी मिले तो मैं पाकिस्तान आना चाहूँगी. देखें जी, मेरी रूट्स जो हैं पाकिस्तान में है. मैं आपको यकीन करें कि although I've been married at a very early age, I was only 17 when I got married. वो मुझे उससे अपॉर्चुनिटी नहीं मिली है, तो मुझे अगर अपॉर्चुनिटी मिले तो I definitely would love to serve my country जी. अपने लोगों को मुझे खिदमत करने का मौका मिले तो definitely I will avail that. एंड इनफैक्ट मैं आपको एक बात बताऊं कि मेरा ये है फ्यूचर जो है, मैं पाकिस्तान ही जाना चाह रही हूँ वापस. ऑल्दो मैं चाह रही हूँ कि मैं यहाँ पे एज अ प्रैक्टिसिंग बैरिस्टर के तौर पे रोल प्ले करूँ, लेकिन मैं जो अपना फ्यूचर है उसको मैं पाकिस्तान में देख रही हूँ, और कि वहाँ पे लोगों की आवाम के लिए ये बड़ा रेयर रिस्पांस है. हमने अब तक जितने इंटरव्यू किए हैं, बाकी बातें तो काफी कॉमन है, लेकिन इस सवाल पे बेशतर लोगों ने ये कहा कि अब हम जा नहीं सकते पाकिस्तान. नहीं, मेरे पास प्लस पॉइंट ये है जी कि मेरी जो बच्चा पार्टी है वो बड़े हो चुके हैं, दे ऑल प्रोफेशनल्स, सो दे स्टैंड ऑन देयर 2 फीट. तो मुझे ऐसा उनकी तरफ से कोई इशू नहीं है. तो अब जो मेरा टाइम है, जिसमें इसको मैं अपना टाइम कहती हूँ, तो मैं बेसिकली जी ऑलवेज बीन इन्वॉल्व इन पॉलिटिक्स इन पाकिस्तान. आपको खिदमत करनी. मुझे यहाँ पे बहुत लोग कहते हैं कि आप जो है यहाँ पे, तो ये इस कंट्री को आप जैसे लोगों की जरूरत इतनी नहीं है जितनी बैक होम में आप जैसे लोगों की जरूरत है. सो कश्मीर के लिए आवाज हूँ जी, एंड उस पर मुझे काम करना है. एंड पाकिस्तान में डेफिनेटली अगर मैं रिप्रेजेंट कर सकूं पाकिस्तान को, और ऑन टॉप में इश्यूज को एड्रेस कर सकूं वहाँ पे जी,
وہاں پہ زیادہ ایشوز ہیں ہمارے یہاں. اور ہاں اگر میں ہماری خواتین کو بالکل تو ٹھیک اگر مجھے یہ موقع ملے تو ڈیفینیٹلی I would love to serve my country. بالکل ٹھیک. بڑی بڑی اچھی بات ہے. میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ جو پاکستانی کمیونٹی اوورسیز ہے دنیا کے جس بھی خطے میں ہے ان کا جو پاکستان کے ساتھ جو کنیکشن ہے وہ جتنا مضبوط ہوگا وہ پاکستان میں بہتری کا باعث. اگر مجھے کوئی ذاتی طور پہ آنیسٹلی اسپیکنگ اگر کوئی امید ہے تو وہ آپ لوگوں سے ہے. ہمیں اپنے آپ سے مطلب جو یہاں پہ رہتے ہیں اس میں امید کرنا کافی مشکل ہو گیا ہے. تو بالکل یہ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں کہ آپ ہم مل کے کچھ بہتری لا سکیں. کیونکہ یہاں پہ جو میں نے پہلے جیسے ذکر کیا وہ رول ماڈل ہی چینج ہو گئے ہیں تو وہ ہمیں دوسری طرف کو لے کے جا رہے ہیں, بہتری کی طرف نہیں لے کے جا سکتے. تو یہ جو کنیکشن ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے بہتری کے لیے. دیکھیے مایوسی گناہ ہے. میں مایوس نہیں ہوتی, میں اپنے ملک کے حالات دیکھتی ہوں لیکن پھر مایوس نہیں ہوں. یہ ہمارا بلیف ہے نا جی. ہمیشہ مایوس ہم نہیں ہے, مطلب مایوس ہوتے تو آپ سے بات کیوں کرتے. وہی ایک مطلب سلسلہ ہے جس میں کچھ نہ کچھ کرنے کی کوشش ہم بھی کر رہے ہیں. آپ بہت اچھا یہ اپنے ایک سلسلہ جوڑا ہے ٹو آئیڈینٹیفائی دوز پیپل willing to do something for their own country. جی باہر سے لوگوں کو انکریج نہیں کیا جاتا ہے. میں سمجھتی ہوں کہ گورنمنٹ میں اگر لیٹس سپوز اگر آپ 100-200 بندہ باہر سے لے آئیں جو کہ مختلف ان کی ایکسپیرینسز ہوں, ایکسپیرینس بیس بندے لے کے آئیں and I can give you the guarantee that they can change the dynamics. بات یہ ہے کہ ہماری بیوروکریسیز اتنی اسٹرانگ ہے جی کہ وہ پہلی بات میں نے آپ کو as earlier stated کہ نہ تو ہم خود بدلیں گے نہ بدلے دیں گے بیکاز وہاں پہ ایک سسٹم ایسا سیٹ اپ ہو گیا ہوا ہے تو لوگ اس میں اتنے کمفرٹیبل ہو گئے ہیں وہ چینج نہیں لانا چاہتے. تو چینج کے لیے ہمیں کمپیٹنٹ لوگ آؤٹ سے کمپیٹنٹ اس لیے کہ ہمارے وہاں پہ کمپیٹنس نہیں ہے. وہ اس لیے نہیں ہے کیونکہ اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے کیونکہ ان کو چیک نہیں کیا جاتا ہے. جب چیک اینڈ بیلنس ہوتا ہے تو اکاؤنٹیبلٹی آٹومیٹیکلی آ جاتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ لوگ ذہین نہیں ہے, ایسا نہیں ہے کہ وہاں پہ لوگ جو ہیں وہ اچھے لوگ نہیں ہیں, بہت اچھے لوگ ہیں, ٹیلنٹڈ لوگ ہیں. اونلی تھنگ از کہ جب آپ دیکھیں نا وہ آپ جس انوائرمنٹ جو ہوتا ہے جس انوائرمنٹ میں آپ ہوتے ہیں آپ بھی ویسے ہی ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے بالکل. تو ہیلتھی انوائرمنٹ جب ہوگا پازیٹیوٹی ہوگی اینڈ آپ کو پتا ہوگا کہ آپ کے اوپر اسکروٹنی ہونی ہے, آپ پہ چیک ہونا ہے اینڈ ایوری تھنگ ول بی بلیک اینڈ وائٹ, دین وہاں پہ آپ کو موقع ملتا ہے کام کرنے کا. اینڈ میں سمجھتی ہوں جی کہ کلیئرٹی لانا بہت ضروری ہے, ٹرانسپیرنسی ہونا بہت ضروری ہے. اب دیکھیے بڑے بڑے کیسز ہوتے ہیں ٹھیک ہے, وہ ٹرانسپیرنٹ نہیں ہوتے ہیں, ان کو ویڈیو لنک کر کے نہیں دکھایا جاتا ہے اینڈ لوگوں کو حقائق نہیں پتا ہوتا ہے. لوگوں کو پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ جھوٹ جو ہے اس کو کریٹ کر کے ٹھیک ہے سوشل میڈیا کی پاکٹس میں چلا دیا جاتا ہے. اب لوگوں کو عوام کو کنفیوز کر دیا جاتا ہے کہ حقیقت کیا ہے, سچ کیا اور جھوٹ کیا. تو میں سمجھتی ہوں جی کہ اگر ویسٹ سے ایسے لوگ جو لوگ اپنے ملک سے ہمدردی رکھتے ہوں, پیورٹی کے ساتھ سنسیئرٹی کے ساتھ کام کرنا چاہیں, تو میں سمجھتی ہوں ان کو اپرچونٹیز دی جائیں. اور وہاں پہ پھر جو بیکاز وہاں پہ دس لیک آف رول ماڈلس. آپ نے اگر آپ کو یاد ہوگا تو ایک بیانیہ تھا کہ اگر 62-63 لگا تو سراج الحق کے علاوہ کوئی نہیں بچے گا. آپ کو اگر یاد کہنے کا مطلب یہ ہے جی کہ جب اس قسم کے حالات ہوں اور جب یہ پتا ہو سمجھتے ہیں جی کہ یہاں پہ ایٹ لیسٹ ہم لوگوں کو یہ سکھایا جاتا ہے, بار اسٹینڈرڈس کے ایتھکس ہیں یہاں پہ آپ کو یہ سکھایا جاتا ہے کہ ہاؤ امپورٹنٹ از یور انٹیگریٹی. جب تک ہم اپنے ایتھکس کو وہاں پہ تو یہ چیز کہ جو جتنا بڑا جھوٹ بولتا ہے وہ اتنا بڑا مداری ہے. میں بالکل وہ آپ والی آ رہی ہوں کہ میں آئی تو میں وہیں سے ہی ہوں, ایسا نہیں ہے کہ میں وہاں سے 17 سال میں نے وہاں پرورش پائی اور میں سمجھتی ہوں وہاں سارے ڈائنامکس کو. میں سمجھتی ہوں جی کہ
गवर्नमेंट PTI गवर्नमेंट क्लेम करती है कि दे वांट टू मेक अ नया पाकिस्तान, तो मैं समझती हूँ कि अगर पुराने पाकिस्तान को अगर अच्छे लोगों के साथ क्रॉप जो है कल्टीवेट कर दी जाए तो बहुत अच्छा है, क्योंकि फ्रेश ब्लड जो होता है वो चाहिए होता है, और मैं समझती हूँ जी कि बेहतरी आ सकती है। नहीं, बिल्कुल ठीक है। हम अपनी सी यही कोशिश कर रहे हैं कि इस तरह के लोग जो हैं उनको ढूंढा जाए और फिर कोई थोड़ा आगे बढ़ा जाए, क्योंकि जो हम कर सकते हैं अपनी सतह पे वो तो किया जाए। ऑफ कोर्स जी, देखें ना, अब ये कहें जी कि ये मेरी जिम्मेदारी नहीं है, ये आपकी जिम्मेदारी है। हमें सेल्फ एवेल्युएशन करनी है, ये हर बंदे पे लागू होता है। हमने ये देखना कि हमारी इनपुट क्या है। फॉर एग्जाम्पल, मैं बीइंग अ COP26 स्पीकर ऑन द इनॉग्रल डे, तो मैं जब बात कर रही थी तो मैंने कह रही थी कि मैं ये देखती हूँ कि मेरी सेल्फ इनपुट क्या है ये क्लाइमेट चेंज के हवाले से। तो मैं मेक श्योर करती हूँ कि स्विचेस ऑफ हो, अननेसेसरी जो है केटल बॉयल नहीं हो रही हो, अननेसेसरी जो हीटिंग ना लगी हो, द थिंग इसके रिसाइकलिंग हो रही हो। आपके मौलवी हजरात, ठीक है जी, ये बात तो मैं हमारे और आपके इफेक्टिव की हमारे बीच इफेक्टिव क्यों नहीं है? इसलिए कि वो खुद रोल मॉडल्स नहीं है। ठीक, बिल्कुल ठीक बात। आप जब तक आप जो बात है वो प्रैक्टिस नहीं करेंगे, आपकी प्रीचिंग इज नॉट गोइंग टू बी इफेक्टिव। ठीक, बिल्कुल ठीक। तो हर बंदे को ये चाहिए, ख्वाह वो यहाँ पे हो, ख्वाह वो पाकिस्तान हो, किसी भी जगह पे हो, कि हमने जो हम प्रीच करें वो हम प्रैक्टिस भी करें ताकि वो बातें इफेक्टिव हो सके। बिल्कुल ठीक है। ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है, और यहीं पे जो मिसिंग लिंक है हमारा वो बेसिकली यही है। बिल्कुल आपने ठीक आइडेंटिफाई किया। बहुत आपका बहुत शुक्रिया, बहुत वक्त लिया। फरजाना आपसे एक सवाल करना चाह रही हैं। अगर आप अपने ऊपर कोई किताब लिखो तो उसका नाम क्या रखोगे? आपको मैं एक बात बताऊं कि मैं किताब जरूर लिखूंगी। मैं अपने जो मैंने एक्सपीरियंसेस किए और जो मैं जिन बातों से गुजरी हूँ, या जो मैंने रब को करीब से देखा है, या जो मेरी सोच को जिसने बदला, बिकॉज देयर वाज अ टाइम मैं हिटलर वाली सोच थी मेरी, उसको चेंज किया रब ने वक्त के साथ, हालात के साथ। पर दैट वाजंट माय फॉल्ट, बिकॉज फ्यूडल सिस्टम से आई। मैं इंटरफेयर कर रहा हूँ। हिटलर वाली सोच आपकी किसके बारे में थी? बेसिकली फ्यूडल सिस्टम से। तो अब जब आपकी अपब्रिंगिंग उस माहौल, आइसोलेटेड माहौल में होती है, जब आप जो है वो बाकी लोगों से, आवाम से नहीं मिलने दिया जाता है, तो आप तो अब मैं आई कैन रिलेट, जो बड़े लोग होते हैं इनके जो इश्यूज हैं कि इनको क्यों पता नहीं होता, बिकॉज वो गए ही नहीं होते हैं आवाम के अंदर। और इश्यूज, मैं आपको एक बात बताऊं कि मैंने लिटरली सीखा सब कुछ लोगों के दरमियान जाके खड़े हो के उनको महसूस किया कि इश्यूज क्या हैं। तो बुक इंशाल्लाह जी लिखूंगी। अभी इट्स टू अर्ली टू से कि उसका नाम क्या होगा, लेकिन इंशाल्लाह लिखूंगी मैं जाने से पहले। ये है कि अपने एक्सपीरियंसेस छोड़ जाऊंगी लोगों के लिए, कि ताकि उससे लोग मुस्तफीद हो सके। और मैं आपको बताती हूँ कि मैं चाहती हूँ कि हमारे इस टाइम में वो नहीं था कि आविश के उसको कोई मोटिवेशनल स्पीकर्स होते और हम लोग उनको सुनते और हमें अवेयरनेस आती है। I've learned very hard way. तो जब मैं मोटिवेशनल स्पीचेस के लिए जाती हूँ तो वहाँ पे मैं उनको यही कहती हूँ, मैं कहती हूँ कि आप लोग बहुत लकी हो कि आप लोगों को हम लोग अपने एक्सपीरियंस प्लेट में ला के दे रहे हैं, स्पून फेड कर रहे हैं आपको, जो कि हमने बड़ी मुश्किलों से सीखे हैं। और ये मैं समझती हूँ कि आजकल की जनरेशन है बहुत लकी है, एवरीथिंग इज ऑन देयर फिंगर टिप्स। और इसके बावजूद अगर एक्सेल वो ना करें, उनकी मर्जी है, बड़ा अलमिया कोई नहीं हो सकता। फरजाना जी इंशाल्लाह जिंदगी रही तो अभी तो ये और बात है कि वक्त कब आ जाएगा, who knows, लेकिन ये ख्वाहिश है कि मैं, क्योंकि मेरा जो कुछ ऐसी मैंने बातें महसूस की हैं, कुछ ऐसी चेंज आई हैं जो कि मेरी अपनी अगर मेरे इख्तियार में होता तो मैं ना करता, लेकिन ये रब की ज़ात की तरफ से आई हैं। तो वो उसको देख के मुझे ये लगा कि मुझे ये एक मेरा जी बड़ा फर्म बिलीव है। आई डोंट नो कितना टाइम है और हम किस तरफ जा रहे हैं, लेकिन
जब तक हुक्म नहीं होता है ना जी, जब तक वो कुन फयकुन नहीं कहता है ना, तब तक बात नहीं है। तो ये चीज मैंने पर्सनली एक्सपीरियंस की है, हर बात उसके ठीक, हुक्म से होती है, बिल्कुल तो ठीक, जब वो कहता है तो वो होता है। बिल्कुल ठीक। बहुत शुक्रिया आपका, आपने इतना जेनरसली वक्त दिया और बहुत अच्छी बातें की, बहुत मजा आया। और एक बहुत बात बाकी लोगों से मुख्तलिफ थी कि आप वापस आना चाहते हैं। हम्म। अब आप जब भी पाकिस्तान आए तो जरूर रब्ता कीजिएगा, तो फिर आपसे आपने मिलेंगे। हमसे हमें हमें हमारे साथ जरूर मिलना है। और इंशाल्लाह जी मैं ज़रूर मिलना चाहूँगी, मैं भी मिलना चाहूँगी, और मैं ये मेरी खुशकिस्मती होगी कि मैं आपसे मिलूँ। और मेरा ऑलवेज ये कोशिश होती है कि लाइक माइंड लोगों से मिलना, जो लोग कंस्ट्रक्टिव हों, जो पॉजिटिविटी को लेके चलते हैं, तो उन लोगों के साथ मिलना, बात करना, क्योंकि आपको सीखने को मिलता है। बिल्कुल। तो मेरे जिस रोज मुझे मेरी हर रोज सीखने की कोशिश होती है कि हर रोज ही कुछ ना कुछ सीखा जाए, सब अपॉर्चुनिटी मैं लूज नहीं करती। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, मेहरबानी। थैंक यू वेरी मच, अल्लाह थैंक यू। हाफिज। अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। खुश रहें, सलामत।